बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाज़रीन किराम, जनाब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुफ्ती अब्दुल अलीम जलाली साहब, जो कि आज के जनाब इस पुरफितन दौर के अंदर जनाब माशाल्लाह इन्होंने अहले सुन्नत पे एक बहुत बड़ा बेड़ा उठाया हुआ है। और आजकल के जो एक बहुत मसला सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, आप सब जानते तो हैं, और बहुत बड़ा मुनाजरा हुआ है बाग फिदक के हवाले से। तो नाज़रीन किराम, आज जनाब मुफ्ती साहब से हमने टाइम लिया है, तो सबसे पहले शुक्रिया अदा करते हैं मुफ्ती साहब का कि हमको टाइम अता किया है। और बाग फिदक के हवाले से जो मुनाजरा हुआ है उसके बारे में आप डिटेल भी पूछते हैं। और उसमें जनाब अल्लामा जलाली साहब जो है ना, इस वक्त जो बहुत बड़ा अपना एक मौक़िफ़ सामने रखे हुए हैं, इसके बारे में जनाब क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, सबसे पहले आपने टाइम इनायत फरमाया। और बाग फिदक के हवाले से जो एक बहुत बड़ा मुनाजरा हुआ, तो उन राफ़ियों की तरफ से वो कह रहे हैं कि हम मुनाजरा जीत गए हैं, लेकिन इधर से जो है ना जलाली साहब वाले कह रहे हैं कि हम मुनाजरा जीत गए हैं। इसके बारे में आपका क्या मौक़िफ़ और क्या तय है। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमुन नबिय्यीन व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या खातमुल मासूमीन। अल्लाह हम सबको हर फितनों से महफूज फरमाए। यकीनी तौर पर फितनों का दौर है, हर तरफ से फितने ही फितने रूनुमा हो रहे हैं। आए हर दिन का नया सूरज नए फितनों के साथ तुलू हो रहा है। अल्लाह अहले सुन्नत को फितनों से महफूज फरमाए। आपने जो सवाल किया, यकीनी तौर पर बड़ा अच्छा सवाल है। ये अभी 2 दिन कबल जो मुनाजरा हुआ बाग फतक के हवाले से, असल वो 4-5 साल पहले से जो एक मसला चल रहा है अहले सुन्नत में, और वो मसला कोई ऐसा मसला नहीं कि जिसको समझना इंसान के लिए बड़ा मुश्किल काम है। दरसियात पढ़ने वाले लोग तो इस मसले को बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि असल मसला ख़ताए इज्तिहादी को और उसकी हकीकत को ना समझने की वजह से पैदा होता है। अगर हर बंदा ये समझ जाए कि ख़ताए इज्तिहादी जो है वो सवाब है, ख़ताए इज्तिहादी और ख़ताए मासीयत में यही फ़र्क है। ख़ताए मासीयत तो गुनाह है, और ख़ताए इज्तिहादी जिसको खुद बुखारी शरीफ की हदीस में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाब से ताबीर फरमाया है। तो हालांकि जो कंजुल उलमा के बोले गए जुमले, फिर उन पर उनकी वज़ाहत उन्होंने कई बार फरमाया कि ई ख़ता ख़ताए इज्तिहादी है, तो ये ख़ता से मुराद मेरी ख़ताए इज्तिहादी और ख़ताए इज्तिहादी सवाब है। अब 5 सालों से जो कंजुल उलमा हर एक से यही बात कहते जा रहे हैं कि आप तस्फिया मा बैन सुन्नी व शिया किताब पकड़े और वो इबारत पढ़ के अपने ज़ुबान से उसकी वज़ाहत करें कि इसमें पीर सैयदना मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमा क्या रहे और फरमाना क्या चाहते हैं। अब वो इम्तियाज़ सियाह ने वो किताब पकड़ी है और उसने मान लिया है कि ख़ताए इज्तिहादी ये गुनाह नहीं है। जब गुनाह नहीं है ख़ताए इज्तिहादी सवाब है, तो फिर इसमें आगे फितना खड़े करने की ज़रूरत ही नहीं। अब उसने जो आगे जुमले बोले कि अब वो ततीर इलाही में दाखिल होगी, उसने कहा इससे तो ख़ताए मासीयत मुराद है। तो इसका मतलब उसने एक और इल्ज़ाम आयद कर दिया कि फिर मेरे लिए शाह साहब माज़अल्लाह अहले बैत की तरफ ख़ताए मासीयत की निस्बत करने को भी जायज़ समझते हैं। यानी वो इसको साबित करते करते इसके बाद मैंने अपने सोशल मीडिया अकाउंट फेसबुक पर भी मैंने फ़ौरन ही ये बात कही थी। मैंने कहा हम तो कभी हज़रत तय्यबा ताहिरा खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ ख़ताए मासीयत का तसव्वुर भी नहीं कर सकते। और इम्तियाज़ या जो ज़ाहिरी तौर पर ये नीफ कुरैशी और सारा टोला जो है ये हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की ततहीर के लिहाज से समझता है कि हमसे बड़ा कोई नहीं है जो इनकी अजमत पर पैरा देने वाला हो। अब उनका अपने घर का बंदा माज़अल्लाह हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तरफ ख़ताए मासीयत की निस्बत कर गया। तो हमने तो मुतालबा किया कि फ़ौरन इम्तियाज़ सियाह को चाहिए कि तौबा करे इन जुमलों से। हमने अल्लाह के फजल से कभी इस बात का तसव्वुर भी नहीं किया। हाँ, एक मौका पर जाकर हज़ूर कंजुल उलमा ने भी इसकी वज़ाहत फरमाई थी। आपने फरमाया कि मैं ये नहीं हूँ कि मैं हर वक्त कहूँ कि हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से ख़ताए इज्तिहादी हुई का एक मौका पर ममदू मकाम, वो भी ममदू अंदाज में, कि जब एक तरफ से कहा जा रहा है कि हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़ालिम है, गासिब है, उन्होंने जुल्म किया और आपका माल गसब किया, तो इस मकाम पर आकर एक बार कहा कि जब हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने
مطالبہ کیا تھا اس وقت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اس مقام پر آ کر آپ نے وہ جملے بولے تھے، اس کے بعد تو ہم نے کبھی حضور کنز العلماء کی زبان سے وہ جملے نہیں سنے. صحیح. یعنی اس مقام پر جب کوئی پہنچے گا تو اسے یہ کہنا پڑے گا. مفتی صاحب آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں جو سب سے پہلے جملے بولے تھے حضور جلالی زمانے، تو انہوں نے آپ ان سے رجوع کر لیا اپنے جملے سے، انہوں نے جو لفظ خطا کا آپ نے رجوع اس انداز میں کیا، آپ نے کہا اگر کسی کو خطائی اجتہادی سمجھ نہیں آتی اچھا تو میں یہ کہتا ہوں اس مقام پہ آ کے میں نے آپ نے جملے بدل دیے. اچھا آپ نے کہا کہ میں اس مقام پہ اب اگر لوگوں کو یہ خطائی اجتہادی سمجھ نہیں آتی تو میں کہتا ہوں کہ حضرت صدیق اکبر ظالم نہیں ہے، حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ معصومہ ہیں. صحیح بات. اس مقام پہ آپ نے وہ جملے ہی بدل دیے. جملے اگر کسی کو خطائی اجتہادی سمجھ نہیں آتی تو جس مقام پر جا کر آپ نے اس ملونہ کو جواب دینا چاہا تھا، اس نے کہا اس مقام پر بھی آ کر میں اب یہ جملے بولوں گا کہ حضرت صدیق اکبر ظالم نہیں اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا معصومہ نہیں. حسد کا کوئی علاج نہیں، حسد کا کوئی علاج نہیں. اس وقت جو کچھ کیا جا رہا ہے اغیار کی طرف سے وہ صرف اور صرف حسد ہے. دیکھیں صرف حضور کنز العلماء سے حسد نہیں، اعلیٰ حضرت مجدد دین و ملت سے بھی لوگ حسد کرتے رہے. آپ نے خود کہا تھا نا ایک طرف ہے آدھائے دین ایک طرف ہے حاسدین، بندہ ہے تناشا تم پہ کروڑوں. یعنی ایک طرف آدھائے دین ہے دوسری طرف حاسدین ہے. اب ایک امتیاز سیاہ نے 5 سالوں میں چلو اس نے مہربانی کی ہے کہ تصفیہ کی عبارت پڑھ دی، باقی تو کسی کو ضرورت نہیں ہوگی تو تصفیہ کی عبارت پڑھ کے تو سامنے کھڑا ہو وہ جو مناظرہ ہو رہا تھا اس مناظرے کے دوران بھی انہوں نے جو ہے نا خطا اجتہادی ثواب کا وہی یہی بات ہے نا، جو اس عبارت کو پڑھے گا وہ حقیقت حال کو سمجھے گا. کو پڑھتا ہی نہیں، تصفیہ کو کوئی کھولتا ہی نہیں. پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا گیا اور سارے ہی حسد میں مبتلا ہو کے اور حضور کنز العلماء کے خلاف یہ تمام طرح سے. اچھا یہ جلالی صاحب کی طرف سے جو حسین رضوی صاحب جو ہے ادھر پہنچے تھے اور یہ نمائندہ بن کر گئے نہیں، انہوں نے خود کہا ہے کہ میں ڈاکٹر صاحب کا نمائندہ نہیں ہوں بلکہ انہوں نے جو کچھ بیان کیا میں ان کی فکر کا مقتدی ہوں، نمائندہ نہیں تھے. اب اس مناظرے کا رزلٹ کیا نکلا؟ مناظرے کا رزلٹ یہی ہے کہ ایک 5 سالوں سے ہماری ایک بات تو چلو مانی گئی ہے، یہی رزلٹ ہے مناظرے کا کہ کسی نے تو تصفیہ کی عبارت پڑھنے کی جس کوشش کی ہے کہ ہمت کی ہے اس امتیاز سیاہ نے، اس نے وہ عبارت پڑھی اور آخر مانتے پڑھتے ہی مان گیا کہ یہاں خطائی اجتہادی سے مراد جو ہے وہ ثواب ہے. اور اس نے پھر اگلے جملے بول دی کہ یہاں سے تو مراد خطائی معصیت ہے. معاذ اللہ حضرت پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف اس نے کہا کہ حضرت پیر میرے علی شاہ صاحب اہل بیت کی طرف خطائی معصیت کی نسبت کرنے کو بھی جائز سمجھتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا پر ایک سوال سب سے زیادہ اٹھایا جا رہا ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار جلالی صاحب جو ہے نا اگر رجوع کیوں نہیں کر لیتے، اگر رجوع کر لیں تو یہ معاملہ بھی ختم ہو جائے گا. بھائی رجوع کس چیز سے؟ یہی بات تو حضور کنز العلماء نے پوچھی، سارے علماء سے بتایا میں کس بات سے رجوع کروں. صحیح بات. وہ بھی نہیں بتا رجوع میں جملے کون سے بولنے. صحیح بات. میں وہ جملے مجھے لکھ کے دے بھی میں نے رجوع میں جملے کون سے بولنے، لیکن کوئی عالم دین نے آج تک یہ بھی ہمت نہیں کہ رجوع میں جملے لکھ کے دے یا رجوع کریں کس بات سے. میں اپنی طرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں حضور کنز العلماء کے سے رجوع کا مطالبہ کرنے والے حضور کنز العلماء کا جس مقام پر جا کر آپ نے وہ جملہ بولا تھا اس مقام سے ان جملوں سے رجوع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ پورے عقیدہ اہل سنت کو اٹھا کر رفس کی گود میں ڈال دیں کہ جو عقیدہ رافضیوں کا ہے وہی عقیدہ اہل سنت ہے. اس سے اصل مراد یہی بنتی ہے.